स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खातर। आइए 25 नवंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज़। सऊदी अरब में गैर मुस्लिमों के लिए मजीद अल्कोहल स्टोर्स खोलने का मंसूबा। सिफारतकारों के लिए जद्दा में नया अल्कोहल स्टोर, रिवायती कानूनी ढांचे में नरमी। रियाद की नाइट लाइफ की वीडियोस वायरल। रोशनियों और मौसीकी पर समाजी हलकों में बहस। मुक़द्दस मकामात के मुल्क के दारुल हुकूमत में मगरिबी तर्ज की महफिलें, सोशल मीडिया पर हलचल। ऑस्ट्रेलिया की शिद्दत पसंद सेनेटर पॉलिन हॉनसन बुर्का पहनकर पहुंची पार्लियामेंट। बुर्के को बतौर सियासी परोब इस्तेमाल करने पर मुस्लिम एमपी सख्त बरहम। मुस्लिम सेनेटर ने लगाया नस्ली इम्तियाज का इल्ज़ाम, सेनेटर सेशन से मुअत्तल। कुवैत में रिहायशी कवानीन में तब्दीली। गैर मुल्की बाशिंदों के लिए कवानीन मजीद सख्त। वीज़ा फीस में भी इजाफे का फैसला। 23 दिसंबर से नए कवानीन पर अमल। फैमिली वीज़ा के लिए भी नई शराइत। अफगानिस्तान में पाकिस्तान ने फिर किया फिज़ाई हमला, 10 अफराद हलाक। तालिबान ने दी सख्त वार्निंग, हम करेंगे जवाबी कार्रवाई। महलूकीन में 9 बच्चे शामिल। सऊदी अरब में आइंदा चंद दिनों में कई शहरों में औसत से ज़ायद शदीद बारिश का इम्कान। अवाम को मौसमी सूरत हाल पर नज़र रखने का मशवरा। मदीना, मक्का, अल-जौफ, हाल, अबहा और असीर में हो सकती है बारिश। इथोपिया में फटा आतिश फशा यानी वॉल्केनो की राख की हिंदुस्तान की सिमत पेशरफ्त। मुल्क में कई परवाजें मनसूख। एयरपोर्ट्स को सूरत हाल पर करीबी नज़र रखने का दिया गया मशवरा। शंघाई एयरपोर्ट पर अरुणाचल प्रदेश की खातून से हरासानी। अरुणाचल को बताया गया चीनी इलाका। हिंदुस्तान ने चीन से दर्ज करवाया शदीद एहतजाज। कहा यह रवैया गैर पेशा वाराना और नाजेबा। भारत अफगानिस्तान तिजारती मुआहदे को $1 अरब तक बढ़ाने का हदफ। अफगान वजीर तिजारत नूरुद्दीन अजीज का बयान। वीज़ा और एयर कॉरिडोर के मसाइल भी हल। पीएम मोदी ने किया अयोध्या में राम मंदिर का दौरा। लहराया जाफरानी परचम। कहा जमहूरियत हिंदुस्तान के DNA में मौजूद। मंदिर के मजहबी रसूमात में भी की शिरकत। अयोध्या में जाफरानी परचम कुशाई। आज मेरा ऐलान सच, भारत हिंदू राष्ट्र करार पाने का आज का दिन। साबिक बीजेपी एमपी रामविलास दास का दावा। कहा राम मंदिर शिखर पर भगवा झंडा चढ़ाना ही भारत हिंदू राष्ट्र। रिटायर्ड चीफ जस्टिस BR गवई ने पेश की मिसाल। ओहदा छोड़ते ही सरकारी गाड़ी कर दी वापस। रिटायरमेंट के बाद कोई सरकारी मनसब लेने से किया साफ इनकार। SIR अमल के दौरान मुख्तलिफ रियासतों में 9 BLOs की मौत। कुछ ने की खुदकशी, बाज ने दिया इस्तीफा। सूरत हाल पर सियासी जमातें की गहरी नजर। क्या मरकजी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हल्के में ले रही? जस्टिस विक्रमनाथ और जस्टिस संदीप मेहता पर मुश्तमिल बेंच का सवाल। साबिका फैसलों पर अमलावरी में ताक़ीर पर किया रिमार्क। सिंगर ज़ुबैन की मौत के पस पर्दा कोई मुजरिमाना साजिश नहीं, किया गया कत्ल। असम CM हेमंत बिस्वा शर्मा का दावा। सिंगर की सिंगापुर में पुरअसरार हालत में हुई थी मौत। माविस्ट नक्सलाइट्स ने हथियार डालने की कर दी पेशकश। ऑपरेशन कागर की फौरी रोकने की अपील। 15 फरवरी तक मोहलत। महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश व छत्तीसगढ़ के CMs को मकतूब। मुसाफिर अब लाइव फ्लाइट अपडेट्स कर सकेंगे हासिल। हैदराबाद RGIA ने व्हाट्सएप चैटबोट कराया मुतारफ। RGIA का AI पावर चैटबोट GIA लॉन्च। हैदराबाद में कल 26 नवंबर को 6 घंटे तक बिजली मुअत्तली। कृष्णा फेज की पानी सप्लाई होगी मुतासिर। सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक बिजली रहेगी बंद। चार मीनार, रेड हिल्स, एहसान नगर, कुक्कटपल्ली, मेडीपल्ली समेत मुतादिद डिवीजन्स में पानी की फराहमी मुअत्तल। हैदराबाद में ज़मीन की कीमतें आसमान को छूने लगी। राय दुर्ग के बाद अब कोकापेट में भी महंगी ज़मीनों की खरीदो फरोख्त में नई तारीख रकम 137 करोड़ तक पहुंची फी एकड़ कीमत।
سائبر فراڈ میں اضافہ، فیک APK کے فائلوں کے ذریعے بینک و ذاتی معلومات چوری کرنے کے لیے ہتھ کنڈے، سرکاری اسکیموں اور بینک اپڈیٹس کے نام پر عوام کو نشانہ، سخت احتیاط کی پولیس نے عوام سے کی اپیل۔ پرانے شہر کے شالی بنڈا میں گومتی الیکٹرانک شو روم میں لگی آگ، ایک شخص کی موت، 8 زخمی، دھماکہ اور کار حادثے سے آگ لگنے کے پہلوؤں کی ہو رہی تحقیقات۔ تلنگانہ میں پولیس گاڑیاں ریلز بنانے والوں کے لیے بنی تفریح کا ذریعہ، نارائن پیٹ کے اٹکور تھانے میں پولیس گاڑی پر بیٹھ کر ریل بنانے کی ویڈیو وائرل، عوام میں برہمی۔ جیتری انفراسٹرکچر، حیدرآباد میں ایک تعمیراتی فرم پر ED کا دھاوا، منی لانڈرنگ کا الزام، جیتری انفراسٹرکچر پرائیویٹ لمیٹڈ اور اس کے MD کے ٹھکانوں پر کی گئی کارروائی۔ ایگزام میں کم مارکس لانے پر ماں باپ نے کی سرزنش، 10ویں جماعت کی 15 سالہ نوجوان لڑکی نے کر لی خودکشی، حیدرآباد کے حبشی گڑھا میں دلخراش سانحہ، لڑکی نے عمارت سے لگا دی چھلانگ، مزید تحقیقات جاری۔ شہر حیدرآباد میں آج سونے کی قیمت میں اضافہ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 1,16,400 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,29,000 روپے فی تولہ درج، جبکہ پیور چاندی 1,600 روپے فی تولے پر برقرار۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 اسٹار 5 اسٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ بسائڈ ماربل پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔